अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त हम मौजूद हैं ओल्ड होम के अंदर और मेरे साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो में बहुत सारी माएँ मौजूद हैं। ये जो प्रोग्राम करने जा रहे हैं ये भी माँ के हवाले से है, माँ की मोहब्बत के हवाले से। हमारे साथ ओल्ड होम की जो ओनर हैं जो खुद भी एक माँ का किरदार कर रही हैं और बहुत सारे ऐसी माँओं को भी इन्होंने संभाला हुआ है जो बेसहारा हैं। इनके पास एक माँ की एक ऐसी सच्ची कहानी है जिसे सुनकर मेरा आपका और हर एक इंसान जो दर्द रखता है उसका दिल हिलेगा। इस कहानी को जरूर सुनिएगा। हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं ये इसलिए आपको बताना चाह रही हूँ कि माँ की मोहब्बत को डाउट किया जाता है। आजकल कर रहे हैं, सब बच्चे करते हैं कि आपने हमारे लिए ये नहीं किया, आपने वो नहीं किया। वो गिले शिकवे चलते रहेंगे। देखें, रहती दुनिया तक हमारा ज़माना और तो और है। वी हैव टू अंडरस्टैंड कि ये ज़माना और है, तो हमें भी अपने मुताबिक उनसे बात करनी चाहिए। बहरहाल, ये मेरा जब मैंने स्टार्ट किया था ना काम, ये तब की बात है कि वहाँ पर मेरे पास एक औरत आई। उस वक्त मेरे पास सिर्फ 3-4 औरतें थी। तो हुआ ये मुझे वाकया कल बैठे बैठे याद आया है। तो मैंने कहा, और मैंने तो ये कभी बताया ही नहीं आज तक। तो उन्होंने कहा कि बस चुप रहती थी और मेरे साथ बे इंतहा प्यार करती थी। ठीक है, तो और अच्छी फैमिली की भी थी, बेटा ठीक ठाक था। खैर, वो बेटा उनको वहाँ छोड़ के हमारे पास। अब क्या हुआ कि कुछ दिन से ना उनकी तबीयत जरा डिप्रेशन में जा रही थी। तो उनको हम बहुत, यहाँ भी आपको पता है, कोई डिप्रेशन में जाए तो मुझे मेरे हाथ पैर फूल जाते हैं। खैर, उनका हम दिल मिलाते रहे। औरतें बिल्कुल भी नहीं थी मेरे पास, 3 थी सारी। तो उन्होंने कहा कि एक दिन सुबह सुबह उन्होंने कहा कि इनको बुला के लाओ, मैडम को बुला के लाओ। मेरी सुपरवाइजर थी उस वक्त, उनको कहा कि मैडम को बुला के लाओ। जब मैंने कहा क्या हुआ है, मैं बाहर काम सफाइयाँ करवा रही थी मैं आई तो कहने लगी कि मुझे ना केक चाहिए, एक केक मंगवा के दो। मैंने कहा, तो आप केक के लिए इतनी नाराज हो रही हैं? केक क्या चीज है? आप हुक्म दें, जो चीज चाहेगी आपके मैं ले आऊंगी, मगर केक क्या है? नहीं, आज केक चाहिए मुझे। तो मैंने काटना है केक। मैंने कहा, किस बात का केक काटना है आपने? मेरे बेटे की आज सालगिरह है। उन्होंने कहा कि जो बेटा छोड़ के गया है, क्या है? मेरी मेरी आज उसकी सालगिरह है। तो मैंने कहा, तो वो मेरे साथ जो मेरी वो थी लड़की, उसने कहा कि आप क्या बातें आंटी कर रही हैं? बेटा आपको यहाँ ओल्ड होम में छोड़ गया, मुड़ के उसने खबर तक नहीं ली है, 2 महीने हो गए हैं, तो आप उसकी सालगिरह क्यों मना रही हैं? कहेंगी कि नहीं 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 नहीं, कोई बेटा अपनी माँ के से जुदा होना पसंद करेगा? और यानी कि इस हालत में भी शी वॉज डिफेंडिंग हिम। तो उस लड़की ने कहा कि क्यों? मेरा तो नहीं ख्याल कि आपको उसकी परवाह भी होनी चाहिए। वो तो फलाना कहेंगी, ना कहें कुछ उसको, ना कुछ कहें, मुझे बता दे। खैर, आप मुझे कहेंगे मैंने आप केक मंगवा दें। मैं कहा, उसको इशारा किया, मैंने कहा अभी भेजो और जाके केक, प्लेन केक लेके आओ। खैर, आ गया केक। ये अपने कमरे में थी, तबीयत इनकी उस दिन ठीक नहीं थी। तो केक हमने मेज पे रखा और कहा कि आओ बाहर। तो वो जब लड़की गई अंदर, तो उसने अंदर से चीखें मारनी शुरू कर दी। मैडम अंदर आए, अंदर आए, क्या हुआ है? तो भागी भागी गई। तो पता लगा, तो मैंने कहा उठे ना तस्लीम, उठे, अब हम केक काटने लगे हैं। वो जा चुकी थी। वो इस दुनिया से ही जा चुकी थी। मुझे तो समझ ही नहीं आ रही थी कि ये हुआ क्या है ये। अच्छा, उसके बाद खैर हौसला वहीं से आ रहा है मुझे, वरना मैं तो बड़ी नरम दिल की हूँ वैसे। तो मैंने उनके जो नंबर था, लिखवा के गया था बेटा, उसके नंबर पे फोन किया। उसका किस्सा आप सुनने वाला है। फोन किया तो उनके घर में कोई था बंदा, वो केयर टेकर कह लें या चौकीदार। तो मैंने कहा कि वो किधर है साहब? तो कह रही थी वो तो अमेरिका गए हुए हैं जी, बच्चों को लेके सैर पे। मैंने कहा उनका नंबर दो जल्दी से, उनकी वालदा की डेथ हो गई है। तो कहने लगा, जी ये नंबर ले लें। अमेरिका फोन किया गया। अमेरिका फोन किया तो उन्होंने कहा कि आप, मैं आपको पैसे भिजवा देता हूँ कफन दफन के, तो आप ऐसे करें कि इनका जनाजा दफना दे वहीं पर इनको, मैं नहीं आ सकता। तो मैंने कहा, मुझे एक पैसे की भी, मैं आपके लानत फेंकती हूँ आपके पैसों के ऊपर, हमें जरूरत नहीं है। आप पैसे रखें अपने पास। आप नहीं आ रहे ना, इसका मतलब है नहीं, मैं तो अपने बीवी बच्चों के साथ सैर करने हैं। आप देखे ना मैडम, आप भी नाजायज जिद लगा के बैठ गई, आओ आओ। मैंने आपके पास छोड़ दिया था ऊपर, अल्लाह नीचे। आप, ये मैं फिक्र है यहाँ भी काफी लोगों के बच्चों से सुनती हूँ रोज।
تو میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، میں نے فون بند کر دیا. اس کے بعد ان کے جو بھی تھا کفن دفن کا انتظام کیا اور ختم ہوئی کہانی. آپ مجھے یہ بتائیں ماں کا یعنی کہ یہ اس سے زیادہ بے قدری، اور وہ ماں اس کی سالگرہ بدبخت کی لڑکے کی منا رہی ہے وہاں پر بیٹھ کے، اور ہم سے ناراض ہے کہ مجھے کیک منگوا کے کیوں نہیں دے رہے ہو. اور اسی غم میں وہ چلی گئی اس دن، اس شوق سے کہ میں نے آج کیک کاٹنا ہے، ضد لگائی ہوئی تھی کہ مجھے کیک منگوا کے دو. اور جب کیک آیا تو شی واز گون. ہم نے وہ تیاری واری کی ہوئی تھی کہ چلو موم بتی لگا رہے ہیں، سجاوٹ کے پنیے بھی میں نے کہا لیتے آنا، ہم اس میں لگے ہوئے ہیں. اور ماں اندر بیٹھی ہوئی ہے اینک لگا کے، اور اس بچے کی تصویر ایسے لگائی ہوئی، لڑکے کی تصویر سینے سے. کاش کہ یہ سارے بچے سمجھتے کیوں نہیں اس بات کو، کیوں نہیں سمجھتے کہ جو ماؤں کے دل ہیں، ہر ماں کا دل ایک جیسا ہے، چاہے وہ اچھی ہے چاہے وہ بری ہے. خدا کے واسطے ہر بچے کو وہ موقع نہ آنے دے اپنی زندگیوں میں پلیز. جیسی ہیں بدبخت ہیں وہ مائیں بھی، ان کو نہ چھوڑیں، لے جائیں آ کے اولڈ ہوم سے، نہ داخلے کرائیں اولڈ ہومز میں. خالی ہونے چاہیے سب کے اولڈ ہومز، خالی ہو جائیں اللہ کرے کہ سب بچے جو ہیں وہ جائیں اور اپنے ماؤں کو لے کے جائیں اور ان کو سینے سے لگا کے رکھیں. 80 سال عمر ہے، 70 سال عمر ہے، کیا پتہ ہے ماؤں کا کہ وہ کتنے دن ہیں کتنے دن نہیں. آج کل تو جوانوں کا نہیں کچھ پتہ لگ رہا. تو پھر مگر یہ ہے کہ میں اس کو، اس واقعے کو میں ساری زندگی، کیونکہ میں نے وہ منظر اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا ہے، اور میں جگا رہی ہوں، اٹھے بول ہی نہیں رہی، دیکھا تو سینے سے وہ گری، سینے سے ہٹی ہے تصویر اس کی بچے کی، اور وہاں ختم تھی، وہاں جا چکی تھی اوپر. تو یہ کیا ہے پھر ایک ماں کی ممتا کی، میں کہتی ہوں یہ تو انتہا ہے کہ جو بچہ اس کو دفعہ دور کر کے اپنی زندگی سے گیا کہ تعلق نہیں رکھنا. کیا ماں نے کر دیا، کیا ایسا قصور کر دیا، قتل کر دیا تم لوگوں کے باپ کو، کمبختوں کیا کیا ہے؟ سارے خاندان کو اڑا دیا ہے، تمہاری بیویوں کو مار دیا ہے، تمہارے بچوں کو مار دیا ہے. اس طرح تو کوئی قاتل بھی ماں ہو، قاتلہ ماں ہو تو اس کو نہیں کرتا کہ آپ اس کے دفنانے تک نہ آئے. بس یہ سارا دن آپ میرے پاس بیٹھیں گے تو میں آپ کو اس وقت 24,000 کہانیاں سنا دوں گی. میرے پاس اب آتی ہیں عورتیں اور چلی جاتی ہیں، مگر یہ ہے کہ صلح کروانے کی کوشش کرتے ہیں. مگر میں سمجھتی ہوں اس سے بڑی بد نصیبی اولاد کی کوئی نہیں ہے، اور ماں کی بھی بہت بڑی بد نصیبی ہے. ہمیں بھی چاہیے ہم تھوڑا سا بچوں کے ساتھ ذرا نرمی اختیار کریں، گھر میں رہ کے نوبتیں یہ نہ آئیں. ناظرین، آپ نے ایک ایسی ماں کی کہانی سنی جس کے بیٹے نے اس کو گھر سے نکال دیا ہوا تھا اور اولڈ ہوم میں چھوڑ کے چلا گیا تھا، لیکن جب اس کی پیدائش یعنی کہ اس کی ایک ایسا دن آیا جس دن وہ پیدا ہوا تھا، اور ماں کو وہ دن پھر بھی یاد رہا، اور ماں نے ان کو کہا کہ مجھے اپنے بیٹے کے لیے ایک کیک منگوا دو، آج میرے بیٹے کی سالگرہ ہے. اور وہ اسی خوشی میں شاید یا غم میں جب انہوں نے کیک منگوایا، اس ماں کے سینے سے لگی تصویر دیکھی، اور جب انہوں نے جا کے ان کو ہلایا تو وہ ماں اس دنیا میں نہیں رہی. اور افسوس اس بات کا کہ جب اس بیٹے کو کال کی گئی کہ آپ کی والدہ کی ڈیتھ ہو گئی ہے، تو اس نے جواباً کہا کہ آپ کو میں پیسے بھیجتا ہوں، آپ ان کو دفنا دیں، میں نہیں آ سکتا، میں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ ہوں، میں چھوڑ کے نہیں آ سکتا باہر کے ملک سے، ان کو پیسے میں آپ کو بھیجتا ہوں، ان کے کفن کے لیے، ان کی قبر کے لیے آپ ان کو دفنائیں اور ختم کریں اس بات. لیکن انہوں نے کہا کہ مجھے آپ کے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، میں اگر ان کو پال سکتی ہوں تو دفنا بھی سکتی ہوں جو اس دنیا کو چھوڑ کے چلا گیا. اور یہ پیغام خاص طور پہ ان بھائیوں، ان بہنوں کے لیے ہیں جن کی والدائیں ان کے سر پر ہیں اور وہ پرواہ نہیں کر رہے. آپ اپنی والدہ کی، والد کی فکر کریں تاکہ کہ وہ آپ کے سر پہ ہمیشہ سلامت رہے. کسی کی والدہ ایسی نہ ہو جائے کہ اس کو اس کا بیٹا دفنانے کے لیے بھی یہاں تک نہ پہنچ سکے اور اس کے جنازے کو کندھا بھی دے نہ سکے. ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان.